अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर नाहिद अख्तर राना है। मैं कंसल्टेंट ऑब्स्टेट्रिशियन एंड गायनेकोलॉजिस्ट हूँ। मैंने पाकिस्तान से MBBS किया, फिर उसके बाद मैं सऊदी अरेबिया चली गई। वहाँ से मेरी गायनेकोलॉजी में ट्रेनिंग हुई और फिर मैं इंग्लैंड चली गई। वहाँ से मैंने MRCOG किया, DFFP किया और FRCOG किया। पाकिस्तान आने से कबल मैं तकरीबन 10 साल वहाँ के एक बहुत बड़ी हॉस्पिटल में, जिसका नाम रॉयल ओल्डम हॉस्पिटल है, वहाँ पे एज ए कंसल्टेंट काम कर रही थी। पाकिस्तान आए मुझे तकरीबन 2 साल हो चुके हैं और यहाँ पे मैं अब नोविमेड स्पेशलिस्ट क्लिनिक हमीद लतीफ़ हॉस्पिटल में प्रैक्टिस कर रही हूँ। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक, और वो है प्रेगनेंसी का फर्स्ट ट्राइमेस्टर। उसमें आपके अंदर आपको क्या क्या एहतियात करनी चाहिए, आपको किस किस्म की ग़िज़ा इस्तेमाल करनी चाहिए, और आपको क्या क्या दवाइयाँ इस्तेमाल करनी चाहिए, और आपको क्या क्या चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए। तो ये चीज़ें हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन। लेकिन ये सब डिस्कस करने से पहले सबसे पहले आप ये भी जानना चाहेंगी कि फ़र्स्ट ट्राइमेस्टर हम किस दौरानिए को कहते हैं। तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर, प्रेगनेंसी को हम 3 ट्राइमेस्टर्स में डिवाइड करते हैं। पहला ट्राइमेस्टर होता है हमल के पहले 12 हफ्ते, यानी कि पहले 3 माह। पहले हफ्ते से लेके 12वें हफ्ते तक फर्स्ट ट्राइमेस्टर कहलाता है। उसके बाद सेकंड ट्राइमेस्टर होता है जो कि तकरीबन 24 हफ्ते तक होता है, और फिर थर्ड ट्राइमेस्टर होता है जो कि 24 हफ्ते से लेके टाइम ऑफ डिलीवरी तक होता है, यानी कि जब तक आपकी डिलीवरी नहीं हो जाती। तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में जब औरत प्रेग्नेंट होती है, इनिशियली बहुत एंग्जाइटी होती है, बहुत टेंशन इस बात की होती है मैंने क्या खाना है, मैंने क्या नहीं खाना, हमल के लिए क्या चीज़ें अच्छी हैं, क्या चीज़ें अच्छी नहीं हैं, मुझे क्या करना चाहिए और मुझे क्या नहीं करना चाहिए, क्या मुझे सीढ़ियाँ चढ़नी चाहिए या मुझे कंप्लीट बेड रेस्ट करना चाहिए, क्या मुझे घर के काम काज अवॉइड करने चाहिए या नहीं अवॉइड करने चाहिए। तो ये वो क्वेश्चंस हैं जो हर प्रेग्नेंट लड़की अपने जब हमें विज़िट करती है वो ज़रूर पूछती है। तो हमने सोचा कि आज ये वीडियो हम इसी टॉपिक पे बनाते हैं। तो जब आप प्रेग्नेंट हों तो सबसे पहले जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है, जो यकीनन आपके गायनेकोलॉजिस्ट ने या आपके जो भी ऑब्स्टेट्रिशियन आपका टेक केयर कर रहे हैं उन्होंने आपको बताया होगा कि जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आपको लेनी चाहिए वो है फॉलिक एसिड। और हम आमतौर पे बच्चियों को ये एडवाइस करते हैं कि वो प्रेगनेंसी शुरू करने से पहले ही इसको शुरू कर दें, क्योंकि इसकी अच्छी क्वांटिटी अगर बॉडी के अंदर मौजूद है तो ये प्रेगनेंसी को बहुत अच्छा डेवलप होने में मदद करेगी। और इसकी डेफिशिएंसी से प्रेगनेंसी में बहुत सी कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं, ख़ासतौर पे बच्चे की डेवलपमेंट में बहुत सी कॉम्प्लिकेशंस होती हैं जिनको हम न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स कहते हैं। इसमें क्या होता है कि बच्चे की जो ब्रेन है या सर जो बन रहा है और उसकी जो बैकबोन बन रही है उसके अंदर कुछ डिफेक्ट्स हो सकते हैं। तो इसीलिए इस पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस दिया जाता है कि जैसे ही आप प्रेगनेंसी प्लान करें तो आप 5 मिलीग्राम ऑफ फॉलिक एसिड रोज़ाना इस्तेमाल करना शुरू कर दें, ताकि वो इस चीज़ की कमी महसूस ना हो आपकी बॉडी को। अच्छा, उसके बाद जो दूसरा बहुत कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चन मेरे पूछा जाता है वो ये होता है कि अभी प्रेगनेंसी टेस्ट करें, हमें 2 या 3 दिन ही हुए होते हैं, तो बच्चियाँ मुझसे पूछती हैं कि हमें जल्दी से बताएं कि अब हम क्या ग़िज़ा खा सकते हैं और क्या नहीं खा सकते। तो मैं ये कहती हूँ कि जो आपकी बॉडी नेचुरली जो भी चीज़ें आप बर्दाश्त कर सकते हैं, जो भी चीज़ें आप खा सकते हैं वो खाएं। प्रेग्नेंट होने का ये मतलब नहीं है कि आपने फ़ौरन ही 2 लोगों की ग़िज़ा खानी शुरू कर देनी है, कि आप कहें कि एक मुझे अपनी ग़िज़ा खानी है, एक मुझे बच्चे के लिए भी खानी है। ऐसी कोई बात नहीं है। स्टार्ट ऑफ प्रेगनेंसी में बच्चा तो बिल्कुल छोटा होता है और उसको जो ग़िज़ा चाहिए होती है वो भी बहुत थोड़ी अमाउंट चाहिए होती है। ऐसा तो नहीं अगर आप एक लुक़मा भी खा लें और उसको हज़म कर लें, उसको टॉलरेट कर लें, तो वो आपकी बॉडी के लिए ओके होगा। लेकिन अगर आप पूरा पेट भर के खाना खाएंगी और उसके बाद कहेंगी कि मुझे और भी कोई चीज़ खानी चाहिए ताकि मेरे बच्चे को ज़्यादा अच्छी ग़िज़ा मिले, तो क्या होगा कि आप वॉमिट कर देंगी। क्योंकि अर्ली प्रेगनेंसी में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है वो होती है हार्मोनल चेंजेस।
اور جیسے ہی ہارمونل چینجز آنا شروع ہوتی ہیں تو آپ وامٹنگ شروع کر دیتے ہیں، کیونکہ آپ کی باڈی کو وہ ہارمونس سوٹ نہیں کر رہے ہوتے. پھر ان ہارمونس کا تھوڑی سی باڈی پہ افیکٹ بھی ہو رہا ہوتا ہے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کی جو انٹسٹائن ہے، آپ کا جو اسٹمک ہے، اس کے مسلس ریلیکس ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اور جب وہ ریلیکس ہوتے ہیں تو کھانا جلدی سے ڈائجسٹ نہیں ہوتا. چونکہ وہ ڈائجسٹ نہیں ہوتا تو آپ کو بلوٹنگ ہونا شروع ہوتی ہے، آپ کو وامٹنگ ہونا شروع ہوتی ہے، اور بعض دفعہ کانسٹیپیشن ڈیولپ ہو جاتی ہے. تو اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ کو جتنا نیچرلی آپ آرام سے کھا پی سکتے ہیں اتنا ہی لیں. یہ نہ سوچیں کہ مجھے ایکسٹرا یہ کچھ کھانا ہے. اب پھر بہت سی متس ہیں کہ یہ چیز گرم ہے یہ نہیں کھاؤ، یہ چیز ٹھنڈی ہے یہ چیز زیادہ کھاؤ، یہ چیز تو اس میں سے ہم یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں آپ اعتدال میں جو بھی چیزیں کھائیں گی دے آر فائن. کوئی بھی چیز بہت زیادہ مقدار سے اگر آپ کھائیں گی تو وہ آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے. پھر دوسری بات ہے کہ یہ بھی بہت جو بچیاں ہیں مجھ سے پوچھتی ہیں کہ آیا ہم سیڑھیاں چڑھ سکتے ہیں، کیونکہ موسٹ آف دا بچیوں کے کمرے اوپر کی منزل پہ ہوتے ہیں. تو وہ کہتی ہیں کہ میرا تو کمرہ اوپر ہے، کیا میں سیڑھی چڑھ کے اوپر جا سکتی ہوں؟ تو یہ بالکل نیچرل ہے، یہ نیچرل پھر جو نارمل پریگننسی ہے اٹ از کنسیڈرڈ ٹو بی اے نارمل فزیولوجیکل اسٹیٹ، یعنی کہ یہ کوئی بیماری نہیں ہے انٹل انلیس کہ خدا نخواستہ کوئی کمپلیکیشن ڈیولپ ہو جائے، یا خدا نخواستہ پچھلی پریگننسی میں آپ کو کوئی کمپلیکیشن ہوئی ہو. اس صورت میں پھر ہم ریسٹ ایڈوائز کرتے ہیں. ادروائز پریگننسی کو بالکل نیچرل لیں. آپ سیڑھی چڑھ کے اوپر جا سکتی ہیں، سیڑھی اتر کے نیچے بھی آ سکتی ہیں، لیکن آف کورس ایسے نہیں کہ آپ بھاگتی ہوئی اوپر جا رہی ہیں، بھاگتی ہوئی دھپ دھپ کرتی نیچے آ رہی ہیں، پیر پھسل رہے ہیں، یا ہیل کی جوتیاں پہنی ہوئی ہیں وہ ٹرپ ہو رہی ہیں. وہ چیزیں ایڈوائزیبل نہیں ہیں. آپ کو لمبی ہیل پہننے سے تھوڑا سا پرہیز کرنا چاہیے. بہت زیادہ ایسی جگہوں پہ جانے سے اوائڈ کرنا چاہیے جہاں پہ پاؤں موڑنے کے چانسز ہوں یا جہاں جھٹکے لگنے کے چانسز ہوں، کیونکہ یہ جھٹکے وغیرہ جو ہیں یہ آپ کی اس سے آپ کی پریگننسی کو نقصان ہو سکتا ہے. انیشیل سٹیج میں پریگننسی بہت نازک ہوتی ہے، وہ امپلانٹیڈ ہوتی ہے جس جگہ پہ وہ وہاں پہ اپنی جگہ بنا رہی ہوتی ہے، جو رحم کا بیڈ ہوتا ہے اس کے اندر وہ اپنی جگہ بنا رہی ہوتی ہے. اگر بہت زیادہ جھٹکے لگیں تو بھی بعض دفعہ مس کیریج کے چانسز ہیں. اس کے علاوہ اور جو چیزیں آپ کو اپنی غذا میں شامل کرنی چاہیے وہ کوئی آپ کی آبسٹیٹیشن آپ کو دیں گی جس میں ملٹی وٹامنس شامل ہوتی ہیں. ہم عام طور پہ ملٹی وٹامنس سیکنڈ ٹرائمیسٹر سے ایڈوائز کرتے ہیں، کیونکہ فرسٹ ٹرائمیسٹر میں چونکہ بہت نوزیا وامٹنگ ہو رہا ہوتا ہے، باڈی کے اندر بہت چینجز آ رہی ہوتی ہیں، تو ان کے آن دا ٹاپ اگر ہم ملٹی وٹامنس کی بڑی بڑی گولیاں بھی دے دیں تو کیا ہوتا ہے کہ نوزیا شروع ہو جاتا ہے اس سے، اور عام طور پہ اس کی اسمیل سے بچیاں وامٹ کر دیتی ہیں. تو ہم پھر یہ کہتے ہیں کہ آپ یہ سیکنڈ ٹرائمیسٹر سے شروع کریں. پھر کچھ بچیاں پوچھتی ہیں کہ کیا ہمیں فش کھانی چاہیے، کیا ہم آم کھا سکتے ہیں؟ تو آم اگر آپ ماڈریٹ اماؤنٹ میں یعنی کہ ایک آم یا 2 آم کھانا چاہتی ہیں تو دیٹس فائن. اگر آپ آم کا ملک شیک پینا چاہتی ہیں وہ بھی بالکل ٹھیک ہے، ایسی کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے. لیکن ہاں اوبویسلی یہ ایڈوائزیبل نہیں ہے کہ ہم ایک ہی وقت میں 4 5 آم کھانا شروع کر دیں. یہ چیزیں ہم تھوڑا سا اوائڈ کرنے کا کہتے ہیں کہ ان چیزوں کو تھوڑا سا ماڈریشن میں استعمال کریں. سیم وے مچھلی اگر آپ کھانا چاہتی ہیں، مچھلی کا سیزن ہے، سردیاں ہیں، تو آف کورس آپ مچھلی کھا سکتی ہیں. آپ اس کا ایک پورشن لے سکتی ہیں جیسے کہ نارملی ایڈوائز ہوتا ہے. اس میں بہت اچھی چیزیں ہوتی ہیں، اومیگا 3 ہوتا ہے، وہ آپ کی باڈی کے لیے بہت اچھا ہے. پھر اور کچھ چیزیں جو بہت کامنلی آسک کویشچنس ہیں وہ بچیاں جو پوچھتی ہیں وہ ہیں کہ ہسبینڈ سے مل سکتے ہیں کہ نہیں. تو آف کورس اگر آپ کی کوئی پریگننسی میں اور کوئی کمپلیکیشن نہیں ہے یا کوئی ایسی چیز نہیں ہے تو آپ نارملی مطلب ہسبینڈ سے مل سکتی ہیں. فورسفل چیزیں آف کورس ہم منع کرتے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ کو کسی بھی چیز کے بارے میں اگر کوئی کنفیوژن ہے اور آپ چاہتی ہیں کہ اس کو کلیئر کریں تو آپ اپنے ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کر لیجیے گا. اور کوئی بھی کسی بھی قسم کے اور ایکسٹرا سمٹمس ہو رہے ہوں، جیسے کہ ایکسٹرا درد ہو رہا ہے پیٹ میں یا خدا نخواستہ کوئی بلیڈنگ یا اسپاٹنگ ہو گئی ہے، تو آپ کو امیڈیٹلی اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کرنا چاہیے. تھینک یو.